अस्सलाम प्रोग्राम में आपको कहते हैं खुश आमदीद। मैं हूँ बेनज़ीर मेहदी। और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमत में पेट्रोल की कीमत में 5 रुपए 26 पैसे का इजाफा कर दिया गया है। इससे पहले भी हमने देखा कि 8 से 10 रुपए का जो था वो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा किया गया था और 15 दिन बाद ये फिर इजाफा कर दिया गया है। अब बात ये है कि सियासी जंग तो अपनी जगह, सियासी जोड़ तोड़ अपनी जगह, लेकिन अवाम का जो सर्वाइवल है, आम आदमी को जो तकलीफ होती है, पेट्रोल जो एक बुनियादी जरूरत है, और दूसरी बात ये है कि पेट्रोल की कीमतें जैसे जैसे बढ़ती हैं वैसे हर चीज की कीमत बढ़ जाती है। ये एक फॉर्मूला है कि जो अब हुकूमत तो ये दावे करती है, लेकिन ये सर्वे की जो सर्वेज आए जाते हैं उनकी हद तक, बातों की हद तक तो ये बात ठीक है, लेकिन आम तौर पर या अमली तौर पर ये जो है पेट्रोलियम की कीमतें बढ़ रही हैं। दूसरी तरफ हम ये देख रहे हैं कि चीनी का बहरान वो शिद्दत पकड़ गया है, और ये हर साल ही होता है कि चीनी का जो बहरान होता है उसमें एक माफिया होता है जो कि हुकूमत को ब्लैकमेल करता है, जो ताजिर बिरादरी होती है, और उनमें से कुछ लोग होते हैं जो अपनी अलग 1.5 इंची बना लेते हैं, जो चीनी की जखीरा अंदोजी करते हैं और फिर चीनी का एक बहरान पैदा हो जाता है। एक रिपोर्ट कल आई है जिसके मुताबिक चीनी माफिया ने 90 अरब रुपए कमाया है। यानी 90 अरब रुपए कोई एक छोटी मोटी रकम नहीं होती है। 90 अरब रुपए से एक पूरा इदारा चल सकता है, और जिसके मुताबिक जनवरी से लेकर 30 जून तक 24 लाख टन चीनी की जो है वो सेल हुई है, और कम से कम 55 किलोग्राम फी किलोग्राम जो है इजाफी सार्फिन से कीमत वसूल की गई है। यानी उनकी जेब से जो है वो इजाफी 55 रुपए फी किलोग्राम जो है वो पैसे लिए गए हैं, जबकि हुकूमत ने जो रेट थे वो 127 रुपए मुकर्रर किए थे। मगर इस रिपोर्ट के मुताबिक, और हम भी जो देख रहे हैं पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में, कराची, इस्लामाबाद, लाहौर, पेशावर और मुख्तलिफ जगहों पे चीनी 200 रुपए से जायद फी किलोग्राम जो है वो फरोख्त हो रही है। अब इसके अंदर एक और भी बात यह है कि जब चीनी बहरान का शोर मीडिया पर और सोशल मीडिया पे उठना शुरू हुआ तो हमने ये देखा कि चीनी 3 लाख टन के करीब जो टेंडर्स था चीनी को की इंपोर्ट का, वो जो है वो हुकूमत ने फौरी तौर पे मंसूख कर दिया। और फिर इसके बाद अब मामला किस तरफ जा रहे हैं इस पे हम बात करेंगे। सीनियर सहाफी हमारे साथ होंगे, उन्होंने भी इस पे काफी तहकीक की हुई है, जिसके इन्वेस्टिगेशन जर्नलिस्ट है। इसके अलावा एक और खबर आई है, जराए का अब तक ये कहना है कि पीटीआई में जो 5 अगस्त का एहतजाज है, माफ कीजिएगा, जो 5 अगस्त का एहतजाज है जिसका बड़ा जोरों शोर से बात हो रही है और 2 साल मुकम्मल हो जाएंगे बानी पीटीआई की जो उनकी कैद को, वो अब उसका जो रुख है वो डी चौक की तरफ नहीं होगा, बल्कि बातें कुछ इस तरह की हो रही है कि अडियाला जेल के बाहर होगा। और जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट है, जो डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है वहां की, उसके लिए दरखास्त भी दायर कर दी गई है। जाहिर है कि दरखास्त जो है उन्हें इजाजत नहीं मिलेगी, लेकिन अब देखा जाएगा कि ये किस तरह होगा, क्योंकि हमने हमेशा देखते आए हैं कि पीटीआई का जो एहतजाज है वो ज्यादातर अडियाला डी चौक की जानिब होता है। अब ये अडियाला जेल वाला फॉर्मूला किस हद तक कामयाब होगा, ये अब जो है इसका फैसला आने वाले दिन करेंगे। इसके अलावा और क्या चल रहा है पाकिस्तान में, इस पर भी हम बात करेंगे, मगर यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का, कहीं नहीं जाइएगा, हमारे साथ रहिए। और जैसे कि बात हो रही थी, मैंने अपने इंट्रो में कहा था कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हो गया है। दूसरी जगह चीनी का जो बहरान है वो जोर पकड़ता जा रहा है। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है सीनियर सहाफी है जाहिद किश्तोरी, और बड़ा नाम है इनका इन्वेस्टिगेशन जर्नलिज्म में, इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट है। जाहिद, आपको प्रोग्राम में वेलकम करते हैं, बहुत शुक्रिया आपने हमारे लिए वक्त निकाला। और
آپ کی ایک رپورٹ آپ نے جو تھی میں نے دیکھی تھی کہ کل آپ نے ایک رپورٹ پبلک کی تھی کہ جس میں چینی کا جو بحران ہے اس میں جو چینی مافیا ہے اس نے 90 ارب روپے جو ہے وہ اس تمام تر جو کرائسس آیا تھا اس سے کمائے ہیں. ذرا اس کے بارے میں ہمارے دیکھنے والوں کو بتائیے گا. بےنظیر آپ کا بہت شکریہ. یہ بہت اہم سٹوری ہے میری نظر میں، کیونکہ یہ پچھلے 6 مہینے میں پاکستان میں کئی کرائسس تھے، ان میں سے ایک چینی کا بحران تھا. بحران جو کہ بنایا گیا تھا، حقیقتاً تھا نہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ پچھلے 6 مہینے میں 1 کلو پر اگر آپ مجموعی طور پر اعداد و شمار کو دیکھیں تو کم از کم 45 روپے سے 55 روپے 1 کلو پر کمایا ہے. 3 قسم کی لوگ ہیں جس میں آپ جس کو چینی مافیا کا نام دے سکتی ہیں. ایک سٹا مافیا ہے، ایک کاروباری حضرات ہیں، مڈل مین ہے اور شوگر مل مالکان ہیں. اور ظلم یہ ہے کہ یہ عوام کی جیبوں سے براہ راست پیسہ نکلا ہے. 25 لاکھ ٹن چینی کی کھپت ہوئی ہے پچھلے 6 ماہ میں پاکستان میں. یعنی کہ اگر آپ ایک دن کا اندازہ لگائیے تو پاکستان میں ایک دن میں کم از کم جو چینی ہے وہ اربوں روپے کی خرچ ہوتی ہے، اور 1 کروڑ 63 لاکھ کلو گرام روزانہ کی بنیاد پر پاکستان میں مختلف بیکریز ہیں، بیوریج ہیں، جو بھی ادارے ہیں بنانے والے، یہ جوسز اور جہاں پر بھی چینی استعمال ہوتی ہے اور عام لوگ ہیں. یہ ظلم یہ ہے کہ کسی نے کنٹرول نہیں کیا. چینی کی قیمت جو کہ جنوری اور فروری میں 127 روپے کلو گرام کے حساب سے پاکستان میں تھی، وہ آج جا کے 205 روپے ہوئی ہے. اور اگر آپ دیکھیں 2021 سے اور 25 تک کا موازنہ دیکھیں تو 99 روپے اس وقت پر کلو گرام چینی تھی، آج 205 روپے پہ پہنچ چکی ہے. 6 مہینے پہ فوکس رکھتی ہیں تو 2.5 لاکھ جو کہ 25 لاکھ ٹن فروخت ہوئی ہے. 55 روپے پر کلو گرام کے حساب سے ایکسٹرا پروفٹ عوام کی جیب سے نکالا گیا ہے، جو کہ 90 ارب سے کہیں زیادہ ہوگا اگر اس کی انویسٹیگیشن ہوتی ہے. اور ساتھ ہی جو شوگر مل مالکان ہے یا چینی کا کاروبار کرنے والے لوگ ہیں ان کو 44 ارب روپے کے نوٹسز دیے ہوئے ہیں کمپٹیشن کمیشن آف پاکستان نے کہ آپ ناجائز پروفٹ کما رہے ہیں عوام کی جیب سے. وہ عدالتوں میں چلے جاتے ہیں کیونکہ بڑے بڑے وکیل ہائر کر لیتے ہیں، سارے بزنس مین ہیں. اور ایک خاص بات اور جو آگے کی خبر ہے، آپ کے پاس ٹائم ہے تو میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ جو گورنمنٹ نے اب اجازت دی ہے کہ چینی آپ باہر سے منگوا لیجئے. پہلے چینی جب پاکستان میں کمی تھی اور آپ کو معلوم تھا کہ پاکستان میں 70 لاکھ ٹن جو ہے 60 سے 70 لاکھ ٹن پاکستان میں ہر سال چینی کنزیم ہوتی ہے، اور چینی کی اگر تھوڑی کمی ہے تو آپ نے چینی باہر جانے دی. حکومت نے اجازت دے دی اس شرط پہ کہ 138 روپے سے چینی کی قیمت نہیں بڑھائی جائے گی. لیکن یہ اب قیمت 205 روپے پہ پہنچ گئی ہے. چینی بھی باہر چلی گئی، اربوں روپے کما لیے لوگوں نے، تاجروں نے، مڈل مین نے اور ایکسپورٹر اور امپورٹر نے. اور اس کے بعد اب دوبارہ اجازت دے دی ہے حکومت نے. جب یہ چینی آئے گی، اب پاکستان میں چینی کی کمی نہیں ہے، مصنوعی کمی بنائی گئی ہے. اعداد و شمار یہی بتاتے ہیں، شوگر مل مالکان بھی یہی کہتے ہیں، جو ایسوسی ایشن ہے ان کا بھی یہی بتانا ہے. اگر آج حکومت منگا لیتی ہے تو نومبر کے آخر تک یہ چینی پاکستان پہنچے گی، اور نومبر میں ہی پاکستان کا کرشنگ سیزن شروع ہو جاتا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ کسانوں سے وہی پھر جو گنا ہے وہ سستے داموں خریدا جائے گا. چینی جو ہماری اپنی بننی ہے پاکستان میں وہ باہر سے آ گئی ہو چکی ہوگی، وہیں گندم والا حال ہوگا. یعنی کہ نہ قیمتیں ہوں گی، اور تمام تر حکومت نہ اس پہ کوئی انکوائری بنا رہی ہے اور نہ ہی کوئی ایسی کمیٹی بنائی گئی ہے کہ چینی کا ہر سال سکیم اور سکینڈل آتا ہے اور ہم یہی رپورٹر سٹوریز فائل کرتے رہتے ہیں اور یہ پتہ چلتا ہے کہ 90 ارب روپے کا ہو گیا ہے، 60 ارب روپیہ نکال لیا ہے. لیکن بدقسمتی سے اس پہ کوئی ہم نے نہیں دیکھا کہ کسی کو کوئی سزا ملی ہو، کوئی جیل میں گیا ہو یا ایون کسی سے ٹیکس لیا گیا ہو. یہ بالکل ہم نے نہیں دیکھا. تو یہ چینی کی صورتحال ہے سکیم کی.
जाहिर यहाँ पर एक ये भी एक सवाल बनता है कि हुकूमत जो है वो चीनी माफिया या शुगर माफिया के सामने जो है वो बेबस है या उनके साथ शरीके जुर्म है। क्यों इतनी बेबस है कि इतना बड़ा क्राइसिस आ गया और इतने एक्सपर्ट बैठे हुए इकोनॉमी के हुकूमत के साथ और उनको पता ही नहीं चला कि ये सब कुछ हो रहा है। देखिए, मेरे पास ये क्रेडिबल इंफॉर्मेशन हैं, हुकूमत के अंदर बैठे हुए लोग भी चीनी का कारोबार करते हैं और वो बड़े बड़े लोग हैं। अगर आपको मैं तफसीलात बताना चाहूं तो शुगर मिल मालिकान कुछ ऐसे भी हैं जिन्होंने सरकार के बैंक से, नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान से सूद भी माफ करा लिए हैं। अभी अरबों रुपए के, 6 अरब रुपए के करवा लिए पिछले 3 साल में, और वो आप उनकी आमदनी देखें तो खरबों रुपए की आमदनी है, उनका डिक्लेरेशन मौजूद है। हुकूमत कहती है कि इंक्वायरी कमेटी बना दी गई, क्या वजह है, किसने चीनी छुपा ली। और जो रेट प्रोडक्शन कास्ट है ये भी बताना जरूरी है कि प्रोडक्शन कास्ट 117 रुपए से 124 रुपए थी और आपको प्रॉफिट 5 से 6 रुपए पर किलोग्राम कमाना है या आप 10 रुपए कमा सकते हैं, लेकिन सेम प्रोडक्शन कास्ट है, सीजन खत्म हो चुका है, कोई उसमें नई कास्ट नहीं आई, अभी पेट्रोल प्राइसेस बढ़े हैं, ठीक है आप थोड़ा सा फर्क कर लें, 1 रुपया भी चीनी का अगर किलो पे बढ़ता है तो अवाम की जेब से 1 अरब रुपया निकल जाता है एक्स्ट्रा। तो यहाँ तो चीनी की कीमत जो है वो 65 रुपए पर किलोग्राम बढ़ाई गई है और बगैर किसी वजह के। तो इसका मतलब है कि हुकूमत इस पे एक्शन नहीं लेना चाहती या हुकूमत के अंदर बैठे हुए लोग इससे मिले हुए हैं मुबैना तौर पर, और बड़े बड़े जो बिजनेसमैन हैं या जो मिडिल मैन हैं जो सट्टा के कारोबार करते हैं, चीनी को छुपा लेते हैं, स्टॉक गैप कर देते हैं और फिर अपनी शॉर्टेज करके मोनोपोली और फिर मार्केट में उसकी कीमतें बढ़ाई जाती हैं। और हर साल ऐसा हो जाता है, हर दूसरे साल या तीसरे साल ऐसे रिपोर्टर, आप भी रिपोर्टिंग करती हैं, हमने देखा ये 2007 में शुरू हुआ था, जब से मैंने रिपोर्टिंग शुरू की उस वक्त सुप्रीम कोर्ट में केस किया, फिर 13 में स्कैंडल आया, फिर 17 में आया, फिर 19 में बहुत बड़ा स्कैंडल आया आपने देखा, और फिर अभी स्कैम आ गया जिसपे कोई अभी तक तो कमेटी तो बनाई गई थी वजीर आजम की जानिब से और वजीर आजम को मिस गाइड किया जाता है। सही इंफॉर्मेशन वजारत सनत की जानिब से, कंपटीशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से या मुतलका इदारों की जानिब से नहीं दी जाती, जिसकी बुनियाद पर सही एक्शन जो मुतलका जो मुलव्वस लोग हैं, अफसरान हैं, बिजनेसमैन नहीं लिया जा सकता। कि जब हम इस सारी चीज को देखते हैं, एनालाइज करते हैं, तो ये बात भी बड़ी मजाइका खेज मुझे तो नजर आती है कि वजीर आजम को जो है वो गाइड नहीं सही किया जाता, उनको इंफॉर्मेशन नहीं सही दी जाती। तो क्या जो वजीर आजम के आसपास लोग हैं वो उनके साथ लॉयल नहीं है? या आपने अभी एक बात कही कि ये जो चीनी माफिया है, जो इस तरह के इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, हुकूमत भी या हुकूमत के अंदर बैठे हुए चंद लोग उनकी सहूलतकारी का काम सर अंजाम दे रहे हैं। देखिए, हुकूमत के अंदर बैठे हुए लोग उनको सही इंफॉर्मेशन नहीं दे रहे ना, क्योंकि उन्होंने कहा है कि आप ड्यूटीज खत्म कर दें, टैक्स एग्जेम्पशन दे दें और चीनी फौरन से पहले 5 लाख टन आप मंगवाएं, जबकि चीनी की पाकिस्तान में अभी जरूरत नहीं है, चीनी मौजूद है, इसी को रेगुलेट करने की जरूरत है। यही एक वजह है कि हुकूमत, पिछली हुकूमत के और इस हुकूमत के जो करीबी साथी हैं, फवाद हसन फवाद वजीर भी रहे हैं, प्रिंसिपल सेक्रेटरी भी रहे हैं नवाज शरीफ के दौर में, उन्होंने कहा कि चीनी मंगवाने की जरूरत ही नहीं है और उन लोगों को फायदा होगा जो इंपोर्टर हैं। और इंपोर्टर कौन है? बड़े बड़े बिजनेसमैन हैं। तो जब जरूरत ही नहीं है तो आप क्यों मंगा रहे हैं? क्योंकि 85 रुपए पर किलोग्राम हुकूमत खुद पे कर रही है और टीसीपी के जरिए मंगवाना चाह रही है। 85 रुपए पर किलोग्राम है, वो चीनी बाहर से मंगाई जाए तो 245 रुपए किलो पड़ता है पाकिस्तान में, और फिर इनको कहा है कि आप 153 रुपए पे मंगवाएं, बाकी पैसे हुकूमत देगी। तो इसका मतलब है कि पहले उन्होंने चीनी बाहर भेज के जानबूझ के पैसे कमा लिए और फिर अब मंगवाना चाह रहे हैं, उसके नाम पर ही पैसे कमाएंगे और इससे किसान को नुकसान होगा और पाकिस्तान को नुकसान होगा, अवाम की जेब से पैसे निकलेंगे ज्यादा। जो कर्जों का बोझ था जो
قرضے لیے جا رہے ہیں, IMF سے لیا جا رہا ہے, ورلڈ بینک سے جو لیا جا رہا ہے, جہاں بھی لیا جا رہا ہے, کہ ہم پیٹرولیم مصنوعات کی قیمت دیکھ لیں, چینی کا بحران دیکھ لیں, اس کے علاوہ اس سے پہلے گندم بحران آیا تھا, اور اس میں ہم نے دیکھا تھا انفارچونیٹلی پی ڈی ایم کی حکومت بھی شامل تھی, اور پی ٹی آئی کی حکومت بھی شامل تھی, اور پی ایم ایل این کی حکومت بھی شامل تھی. تو یہ بوجھ جو ہے یہ سارا کا سارا عوام کے اوپر ڈالا جا رہا ہے. دیکھیے عوام کی, میں ابھی 2021 کی انالیسز کر رہا تھا اپنی ایک سٹوری کے لیے, تو میں نے دیکھا کہ کم از کم 105 روپے پر کلو چینی کی قیمت میں اضافہ ہوا ہے 2022 کے بعد. حکومت کہتی ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں سب سے کم اب مہنگائی ہے. یہ پچھلے 3 سال کے اعداد و شمار ہیں. اور اس کے بعد آپ پیٹرول کی دیکھ لیں, 149 روپے پیٹرول پر لیٹر تھا, اب 200 کتنے پہ چلا گیا ہے آپ خود دیکھ لیں. تو ہر چیز مہنگی ہو رہی ہے. اب گھی کا اسی طرح کا ایک سکیم ہے, کھاد کا ہے جو کسان پر آتا ہے. یہ ساری چیزیں کہ میں نے خود کی ہیں, تو اس لیے میں فوکس صرف آپ کی چینی پر کرنا چاہ رہا ہوں, کیونکہ آپ کا سیگمنٹ اس چینی پر ہے. یہیں سے بیوریج میں پھر چیزیں بڑھتی ہیں. ابھی کیونکہ پیٹرول مہنگا ہوا ہے, چینی ہو سکتا ہے مزید مہنگے کر دیں. یہی کمٹمنٹ جو حکومت کی تھی وہ پچھلے, اگر آپ دیکھیں 2 سال پہلے اس کو اسی قیمت پر رکھا گیا تھا. چاہے چینی کی ہو, گنے کی قیمتیں کم قیمت پر گنا خریدا گیا ہے کسانوں سے, پروڈکشن کاسٹ سیم ہے, لیکن قیمتیں ڈبل ہو گئی ہیں. اس کا مطلب ہے کہ جو ایک, آپ اس کو مافیا کا نام دیں, جو بھی نام دیں, لیکن یہ اتنا پینیٹریٹ کرتا ہے جہاں سے عوام کی جیب سے براہ راست پیسہ نکلتا ہے, اور حکومت کچھ کر نہیں پاتی ہے. حکومت جیسے ہی کچھ اسٹیپ لینا چاہتی ہے, اگر وزیر اعظم لیں تو فوراً ہی ان پر پریشر آئے گا. اسی پر ابھی بھی میری اطلاعات میں وزیر اعظم پر بہت پریشر تھا, جس کی وجہ سے انہوں نے چینی منگوانے کی اجازت دے دی ہے کہ آپ چینی منگوائیں. اور چینی جب آئے گی نومبر کے آخر میں آئے گی, کرشن سیزن شروع ہو چکا ہوگا. جس طرح پچھلے سال ہوا, گندم منگوائی گئی تھی 300 ارب روپے کی کیڑوں والی, اور پھر حکومت نے اس کو استعمال کیا. اب جو گندم اپنی ہے وہ آپ کے سامنے ہے. اسی طرح چینی اور کسانوں کے ساتھ ہوگا. یہ بات بڑی عجیب سی لگ رہی ہے کہ دیکھیں وزیر اعظم پر پریشر ہے, اور وزیر اعظم نے پریشر میں آ کر یہ اجازت دی کہ چینی جو ہے وہ باہر سے جو ہے وہ بھیجی جائے یا جو امپورٹ کی جائے. اب آپ مجھے بتائیں کہ وزیر اعظم پر پریشر ہے, وزیر اعظم تو باس ہوتا ہے پوری کابینہ کا, تو وہ کیسے, مطلب وہ پریشر کو ہینڈل نہیں کر پا رہے یا ان ساری چیزوں کو سنبھال نہیں پا رہے. کیونکہ دیکھیں اگر آپ کوئی بات کر رہے ہیں تو اس کا آپ کے پاس, آپ ایک ایسے جرنلسٹ ہیں کہ آپ کے پاس پورا ثبوت موجود ہوتا ہے, آپ کے پاس پوری پیپر ٹریل موجود ہوتی ہے. دیکھیے یہ دوبارہ اس پہ کئی کیبنٹ کی میٹنگز بھی ہوئی ہیں اسی ایک ایشو پر. آپ سیٹل ڈاؤن کرنے کی کوشش کی ہے. اسحاق ڈار ڈیپٹی پرائم منسٹر ہیں, پہلے بھی انہوں نے یہ کمٹمنٹ کی تھی کہ ہم آپ کو چینی بیچنے دے رہے ہیں, لیکن آپ نے چینی کی قیمت نہیں بڑھانی. انہوں نے چینی کی قیمت آپ کے سامنے 138 سے لے کر 205 تک لے گئے ہیں. شوگر مل مالکان ہیں, مڈل مین ہیں, بزنس مین ہیں, اور آگے آپ کے سامنے ہے کہ کمٹمنٹ نہیں کی, چینی بھی باہر بھیج دی, اور اب حکومت منگانا چاہ رہی ہے, اس پہ وہ کنسیشن لینا چاہ رہے ہیں. اور یہ پرائیویٹ سیکٹر منگاتا ہے, گورنمنٹ خود منگواتی ہے. یہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ٹی سی پی جو ٹریڈنگ کارپوریشن آف پاکستان ہے وہ اس پہ کیسا لایا عمل اختیار کرتی ہے, اور وہ چینی کس نوعیت کی ہوگی, کیا سب اسٹینڈرڈ ہوگی یا بہترین چینی ہوگی. لیکن چینی منگوانے کی ضرورت نہیں ہے. جو ادارے بتاتے ہیں کہ چینی کا ذخیرہ موجود ہے جو نومبر کے آخر تک کافی ہے پاکستان کے لیے. بہت بہت شکریہ زاہد آپ کا, اور آپ نے اتنی تفصیلات جو ہے چینی کے بحران پہ ہمیں جو ہے وہ تمام تر رپورٹ بتائی, اور ہم چاہیں گے کہ کسی پروگرام میں ہم آپ کو پورے پروگرام میں لیں اور جو آپ کی رپورٹس ہیں ان کو ہم ڈسکس کریں. مگر یہاں پر وقت ہوا ہے ایک بریک کا. جب ہم بریک سے بعد واپس آئیں گے تو بات ہوگی کچھ گلوبل پالیٹکس پر. کہیں نہیں جائیے گا, ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد آپ کو کہتے ہیں خوش آمدید, اور جیسے میں نے بریک سے پہلے کہا تھا بات ہوگی کچھ لوکل پالیٹکس پر. اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے
अजहर लगारी साहब ने डिप्टी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी सेंट्रल हैं और पीटीआई की बड़ी गर्मा गर्म खबरें होती हैं, अंदर की भी कुछ खबरें होती हैं, लेकिन हमें उस तरीके से बताते नहीं है। लगारी साहब, प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं और एक मैंने लाइटर नोट पे कहा कि पल पल की खबर जो है वो आपके पास होती है। अब हमें ये बता दीजिए कि ये जो 90 दिन और 5 अगस्त का जो एक तनाजा खड़ा हुआ है, किसको हम सही माने, 90 दिन को या 5 अगस्त को? जी 5 अगस्त को इमरान खान ने कहा है 5 अगस्त, तो 5 अगस्त की बात होगी। वो ज़ाहिर है सब पे मुकदम है और उस तारीख को उन्होंने कहा है, बल्कि हुक्म किया है कि तहरीक जो है वो अपने नुक्ता उरूज पे होनी चाहिए, तो इंशाल्लाह ऐसा ही होगा। अच्छा लगारी साहब, एक मुल्क में आपने देखा होगा कि चीनी का बहरान आया हुआ है और चीन की कीमतें जो हैं वो 127 से बढ़ाकर 200 से भी जायद बढ़ गई हैं। इसके अलावा पेट्रोलियम प्राइसेस भी जो है, कल पेट्रोल की कीमत में भी फी लीटर 5.26 जो है वो इजाफा कर दिया गया। अब ये इससे पहले भी हमने देखा था कि पेट्रोल की कीमत में अच्छा खासा इजाफा हो गया था। हुकूमत ये दावे कर रही है कि हमने महंगाई को कंट्रोल किया हुआ है, मगर अब ये इस तरह का इजाफा होना, तो इस पे भी तहरीक इंसाफ का मैंने पढ़ी थी वो प्रेस रिलीज कि आपने चीनी की जो प्राइस इतनी ज्यादा हो गई और जो आर्टिफिशियल एक क्राइसिस या बहरान जिसे कह लीजिए आया हुआ है, उस पर भी पीटीआई ने बड़ा रिएक्ट किया था। जी वो जाहिर है हर अवामी मसले पे तहरीक इंसाफ को रिएक्ट करना होता है और हम कोशिश करते हैं कि आवाम की आवाज बने, क्योंकि इस वक्त आवाम की आवाज जो है वो दबाई जा रही है। तो ये तो तफसीलात तो आपके पास भी होंगी, लेकिन ये इसके पीछे कोई बैकग्राउंड भी है। ये चीनी के स्कैंडल्स ये आज से नहीं होते, ये जब से पाकिस्तान बना है, आप 1970 के अखबारात भी देख लें, उसमें भी ये चीनी के जो है ना ये आपको स्कैंडल मिलेंगे और ये दरामद और बरामद, इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का जो चक्कर है। मसला ये है कि हुकूमत ने जब ये 7,65,000 मैट्रिक टन जो चीनी बरामद करने की इजाजत दी थी ना, ये वादा करके दी थी कि जी मुल्क में जो है वो वाफर मिकदार में चीनी वो रहेगी, अब फिर भी जो हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं। तो वो तो जाहिर वादा झूठा निकला, अगर वो सच्चा होता तो इस वक्त चीनी जो है वो इम्पोर्ट ना की जा रही होती। अच्छा, उसके जो उन्होंने एक्सपोर्ट कर दी, उसमें एक मार्केट में जो है ना वो एक जाली किस्म की किल्लत पैदा की गई और कीमत जो है वो 127 से बढ़ के आज तो मैं देख रहा हूँ कि 210 हो गई है, शायद 200 से तो बढ़ गई है, 210 तक पहुंच गई है। आप ये समझ लें कि ये आवाम की जेब पे ना, आप ये समझ लें 70 रुपए के हिसाब से डाका डाला जा रहा है। अब ये हुकूमत का काम है कि ये पता करे कि ये डाका जो है ये कौन डाल रहा है। अब ये फिर आप 5 लाख मैट्रिक टन जो उन्होंने इम्पोर्ट करने के जो फैसला किया है, वो भी आपको पता होगा कि जीरो टैक्स और जीरो ड्यूटी पर। ये किसको फायदा देना चाह रहे हैं? मतलब ये जीरो टैक्स और जीरो ड्यूटी इस तरह से तो नहीं होता ना। पहले वाले फैसले से 72, मतलब वो जो अभी जो फैसला कर रहे हैं, इससे 72 अरब रुपए का बोझ पड़ेगा आवाम पे, और उससे पहले जो उन्होंने मुनाफा कमाया है 90 अरब का, वो आवाम की जेब से डाका डाल के जो है वो कमाया गया है शुगर माफिया ने। ठीक है, अब ये काम नहीं होता हुकूमत का कि वो महज तमाशाई बन के देखें और उस पर एक्शन लें या उस पर ये कहें कि जी ये कैसे हो गया, अब हमने इम्पोर्ट करना है या एक्सपोर्ट करना है। आपको मैं बेनजीर साहब ये भी बताऊं कि 26 लाख टन जो है ना, वो एक दावा कर रहे हैं काफी सोर्सेज, मैं ये नहीं कह रहा, न्यूज सोर्सेज वगैरह जो है वो दावा कर रहे हैं कि 26 लाख टन जो चीनी है वो जखीरा भी है इस वक्त, लेकिन वो जाहिर है अब वो इस वक्त इस्तेमाल की जाएगी जब चीनी की कीमतें आसमान पे चढ़ जाएंगी। अब ये जो चीनी जो ये इम्पोर्ट कर रहे हैं ये आएगी नवंबर में, और आपको पता है चीनी का सीजन जो है वो नवंबर से नवंबर का होता है, नवंबर से शुरू होता है। अब ये पहले भी इन्होंने वादा किया था कि हम क्रैशिंग शुरू कर देंगे चीनी की, और उस वक्त जो है कोई माली बहरान अपना कोई चीनी का बहरान नहीं होगा। अब फाइनेंस मिनिस्टर साहब कह रहे हैं कि जी ये जो फैसला हुआ है ये ईसीसी में हुआ, ईसीसी की सरबराही करते हैं इसाक डार साहब, वो भी पता नहीं कौन से हिसाब में वो ईसीसी की सरबराही करते हैं, मुझे तो समझ नहीं आ रही। उन्होंने फैसला किया था ये इम्पोर्ट करने की इजाजत वाला, तो वो कह रहे हैं जी एफबीआर ने जो भी किया है टैक्स का और इनका, ये तो मुझसे पूछा ही नहीं गया। अब ये आप बताएं कि ये पीएमएलएन से हमें ज्वाइन किया, चलिए हम उससे इसका जवाब ले लेते हैं। लगारी साहब, पीएमएलएन से हमें ज्वाइन किया है शर्जील अवान ने। शर्जील, प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। और ये चीनी का बहरान जो है, आज एक रिपोर्ट के मुताबिक ये रिपोर्ट शाया हुई है और ये हेलो
لغاری صاحب بھی بات کر رہے تھے کہ کم سے کم فی کلو گرام پر ہیلو 55 روپے جو ہے وہ عوام کی جیب سے جو ہے وہ نکلوائے گئے ہیں. اور ایک اور بات بھی اس بات پہ سننے میں آ رہی ہے, ابھی زاہد بھی یہ بات کر رہے تھے بریک سے پہلے, کہ جو ہے وہ وزیر اعظم کو گائیڈ صحیح نہیں کیا جاتا. تو وزیر اعظم تو باس ہوتا ہے, انہیں اگر کوئی گائیڈ صحیح نہیں کر رہا تو اس کا مطلب ہے کہ پی ایم ایل این میں جو لوگ ہیں وزیر اعظم کے آس پاس وہ ان کے ہم خیر خواہ نہیں ہیں, ان کے ساتھ لوئل نہیں ہیں. شرجیل دیکھیے بے نظیر بات یہ ہے کہ پرائم ساتھ لوئل جتنے بھی لوگ ہیں سب لوئل ہیں. یہ تو بات ہی سراسر غلط ہے کہ پرائم منسٹر کے ساتھ لوئل نہیں. پرائم منسٹر کو ایک ایک چیز کی انفارمیشن پتہ ہوتی ہے اور پرائم منسٹر صاحب خود اس چیز کو مانیٹر کرتے ہیں. دیکھیں جو چینی کا بحران ہے یہ ہمیں ورثے میں ملا ہے نون لیگ کی حکومت کو, اور پچھلے جب سے حکومت آئی ہے اس بحران کو قابو کرنے کے لیے پرائم منسٹر نے اسپیشلی طور پر اس کے اوپر انیشیٹو لیا ہوا ہے. اور کیا ہمارے جو ڈفرینٹ ایجنسیز ہیں ہماری وہ اس کے اوپر جو ذخیرہ اندوز کے خلاف کارروائی کی گئی ہے. ساگر صاحب نے اس کے اوپر بڑی زیادہ میٹنگ کیا کہ چینی کے بحران کو ختم کیا جائے, لیکن پی ٹی آئی والوں نے اتنا زیادہ اپنے دور میں چینی کی شارٹیج ان کی ہوئی ہے جس کا ہمیں آج بھی خمیازہ بھگتنا پڑا ہے. لیکن تھوڑا جلد اس پر قابو پا لیا جائے گا اور پرائم منسٹر صاحب ہر چیز سے آگاہ ہوتے ہیں. یہ دراصل غلط ہے کہ پرائم منسٹر شرجیل یہاں ایک میری بات سنیں کہ حکومت جو ہے وہ شوگر مافیا کے سامنے بے بس ہے یا ان کے ساتھ شریک جرم ہے. نہیں, اب تک کی جو رپورٹس ہیں وہ یہی بتا رہی ہیں کہ جو ہے وہ ان کے ساتھ شریک جرم ہے. بہت بہت بڑے بڑے اس میں نام ہیں, بڑی بڑی سیاسی شخصیات کے نام ہیں کہ جو جن کو حکومت نے سہولت کاری کا جو ہے وہ کام سر انجام دیا جس کی وجہ سے یہ بحران پیدا ہوا ہے. بے نظیر یہ سراسر غلط ہے. مشہور مافیا کے خلاف کریک ڈاؤن کیا ہے. ہماری جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں وہ انہوں نے کریک ڈاؤن انہوں نے ڈائریکٹ آپریشن کیے ہیں, کریک ڈاؤن کیا ہے. تو یہ سراسر ایک بے بنیاد یہ بیسک ہے کہ جو لباڈا اور کے جو تو مقصد یہ ہر ٹائم یہ چیز دکھانا ہو گیا. آج وہ کافی بات پاکستان ریکارڈ پہ جا رہی ہے وہ پاکستان آج برطانیہ نے پاکستان میں پاکستان قریب چلیں گی پاکستان اور برطانیہ کے مابین. آج یہ صافی یہ لوگ بات کیوں نہیں پاکستان کی کھاڑ جب دنیا ہر پاکستان کی طرف دیکھتا ہے, ہر ملک چاہے وہ ایشین ممالک ہوں چاہے وہ یورپین ممالک ہوں پاکستان حکومت کی کر رہا ہے. تو یہ کافی اس بات پہ صحافیوں کام کیا ہے کہ صحافی جو ہے کہ وہ آگے میڈیا کے بے بنیاد پروپیگنڈا ہے اس کو جاتے ہیں کیونکہ آج یہ ہو گیا آج وہ کیا. دیکھیے یہ بھی تو اب غلط بات ہے. لغاری صاحب ایک بار پھر میں آپ کی طرف آؤں گی. شرجیل کی وائس میں میرے خیال میں کوئی تھوڑا مسئلہ ہو رہا ہے کہ اب یہ جو ہم کچھ اب آ جائیں گے آپ کی پی ٹی آئی کی پالیٹکس کی طرف. لغاری صاحب بڑے افسوس کی بات ہے کہ جس طرح ہم دھڑے بندیاں دیکھ رہے ہیں, جس طرح ہم لڑائیاں دیکھ رہے ہیں, جس طرح آڈیو لیک سامنے آ رہی ہیں اور پھر وہ میڈیا کی زینت بن رہی ہیں, تو یہ متحد ہوتی ہوئی جو ہے وہ نظر نہیں آ رہی پی ٹی آئی ہمیں کہیں پر بھی. اور ہم نے یہ دیکھا کہ اب تک جتنی بھی باتیں کی گئیں کیا وہ 26 نومبر کے بعد کی بات ہے, میں آپ سے کہہ رہی ہوں جنوری کے بعد ہم مذاکرات کے بعد کہا گیا تھا ہم سڑکوں پہ آئیں گے, وہ نہیں ہوا. عید کے بعد کہا گیا کہ ہم گرینڈ اپوزیشن بنائیں گے اور حکومت کو ٹف ٹائم دیں گے, حکومت گرنے چلی جائے گی, تحریک عدم اعتماد آ جائے گی, وہ نہیں ہوا. اس کے بعد بھی احتجاج کی باتیں ہوتی رہیں, مگر ہم نے دیکھا کہ جو باتیں کہی گئی ہیں وہ اب تک یہ نظر آ رہا ہے کہ ان اختلافات کی وجہ سے پی ٹی آئی کے منہ پہ الٹی آ کے پڑ رہی ہیں. تو اب 5 اگست کا جو احتجاج ہے اس کے لیے کوئی جامع حکمت عملی بنائی جا رہی ہے پارٹی کی جانب سے؟ بظاہر تو یہ نظر نہیں آ رہا. لغاری صاحب اچھا جی, یہ آپ نے بہت لمبا سوال کیا ہے, اس میں کافی ساری چیزیں ہیں. ایک تو یہ بات ہے کہ حوالے دیے لغاری صاحب. جی میں آپ کو یہی بتا رہا ہوں. دیکھیں اکتوبر کا بھی جب وہ احتجاج تھا وہ اپنی جگہ پہ ہوا, اور 26 نومبر کا احتجاج تھا جو اس سے بڑا افسوسناک اس کا انجام ہوا کہ جن کارکنوں کو احتجاج کی اجازت نہیں دی گئی, ظاہری بات ہے ہمارا یہ ویو ہے کہ ہمارے اس میں 14 کارکن جو ہے وہ شہید کیے گئے ہیں گولی مار کے.
तो वो तो उसकी लिस्ट भी हमने प्रोवाइड कर दी थी, क्योंकि हुकूमत ने कहा था कि लिस्ट प्रोवाइड कर दें। उसके बाद आपने देखा कि मतीउल्लाह जान साहब के साथ क्या हुआ, साकिब बशीर साहब के साथ क्या हुआ, क्योंकि वो हॉस्पिटल में अपना डेटा लेने गए थे, लेकिन उनको जाहिर है उनको डेटा नहीं मिला और वो कहीं और ही पहुंच गए। तो बात ये है कि ये बाकी जो आप अंदरूनी इख्तलाफात की बात कर रही हैं, देखिए एक तो ये बहुत बड़ी पार्टी है, इसमें ये चीज़ें होती हैं क्योंकि आपके हमारे जो लीडर हैं वो जेल में हैं और उनकी मुलाकातें जो हैं वो इतनी सख्त कर दी गई है कि उनको मुलाकात करने का मौका ही नहीं मिलता। अब आप बताएं, सेनेट का जो इलेक्शन है अभी तो बजट तो गुजर गया केपीके का, चलो यहाँ तो खत्म हो गई बात, अब वो बजट पास भी हो गया, अब वो दायरे। अब मैं बता रहा हूँ आपको कि ये सेनेट के इलेक्शंस हैं। अब क्या एक पार्टी का सरबराह जिसके नाम पर वोट देती है अवाम उस पार्टी को, उस सरबराह को आप उस सेनेट के इलेक्शन के पूरे प्रोसेस से कैसे बाहर कर सकते हैं? आप उनके साथ 5-10 मिनट की मीटिंग नहीं कराते, पार्टी के चेयरमैन की या पार्टी के जनरल सेक्रेटरी की या जो पॉलिटिकल कमेटी के जो 5-6 सीनियर तरीन लोग हैं वो जाएं, इमरान खान साहब से मिलें, 1-2 घंटे की उनके साथ तफसीलन मीटिंग हो, हर नाम पे बात हो और उनको डिफरेंट व्यूज मिले। तो देखिए ये हमारा कसूर तो नहीं है ना बेनजीर, ये हमारा कसूर तो नहीं है, ये तो पंजाब हुकूमत का कसूर है जो मुलाकात ही नहीं करने देती। वहां पे पंजाब पुलिस खड़ी होती है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर होने के बावजूद भी मुलाकात नहीं कराने देते। लगारी साहब, कल हालांकि बैरिस्टर साहब का नाम नहीं था जेल के, और जो जिनका भी नाम था, नियाजुल्लाह नियाजी थे, सलमान अकरम राजा थे, उन सबको रोक लिया गया, मगर बैरिस्टर साहब तो फ्रीक्वेंटली मिलते हैं, जेल में गए और उनकी तवील मुलाकात हुई है। और बैरिस्टर साहब आपको पता है रिप्रेजेंट करते हैं केपीके को, क्या उन्होंने नहीं बताया होगा सेनेट इलेक्शन के बारे में खान साहब को? अच्छा, अभी तो जी पार्लिमानी पार्टी का इजलास चल रहा है 5 बजे से केपी हाउस इस्लामाबाद में, और लाहौर में जो है वो दूसरी जो आपने बात की थी अलायंस वगैरह की, अलायंस तो खैर वो नहीं है, वो एक तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की एक मूवमेंट बनी हुई जिसमें अचकली साहब भी हैं और हमारे भी सलमान राजा साहब भी हैं और दूसरे असद कैसर साहब भी हैं वहाँ पे। तो उनकी 6:30 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस है और अभी जो है ये 5 बजे से मीटिंग शुरू है पार्लिमानी पार्टी में। इसमें सेनेट के नामों पे भी गौर किया जाएगा, क्योंकि कल इमरान खान साहब ने जो कहा था, जो अलीमा खान साहिबा ने पैगाम दिया था उनका बाहर के पार्टी अपनी मुशावरत से फैसला कर ले सेनेट के जितने भी। तो हमारे लिए जो सबसे बड़ा जो सोर्स होता है इंफॉर्मेशन का, बल्कि मैं ये कहूँगी राइट इंफॉर्मेशन का, वो उनकी बहनों के थ्रू होता है, क्योंकि अलीमा खान तो नहीं मिलती उनसे, उनकी 2 दीगर बहनें जो हैं वो मिलके आती हैं और वो अलीमा खान को ब्रीफ करती हैं और फिर वो बाद में सबको पैगाम मिलता है। तो कल के पैगाम के मुताबिक पार्टी को कहा गया है कि भाई आप मुशावरत के जरिए फैसला करें कि सेनेट के टिकट्स वगैरह किसको देने हैं। तो वो तो अभी पार्लिमानी पार्टी के इजलास में हो जाएगा। बाकी ये सख्ती से मना किया गया है कल इमरान खान साहब की तरफ से भी, बल्कि इसको मैं भी खुद भी मॉनिटर कर रहा हूँ, क्योंकि मैं इंफॉर्मेशन टीम का हिस्सा हूँ और बाकी सारी जो मीडिया स्ट्रेटजी वगैरह होती हैं वो हमारी मिलजुल के होती हैं। तो मैं मॉनिटर मैं भी कर रहा हूँ, दूसरे लोग भी कर रहे हैं कि कौन से लोग ऐसे हैं जो अभी भी ट्वीट्स कर रहे हैं या पार्टी की जो अंदरूनी बातें हैं वो बाहर करते हैं या सोशल प्लेटफॉर्म्स पे जाके वो सख्ती से मना है खान साहब की तरफ से। तो उन पे तो मैं बिल्कुल कोई भी डिस्कशन नहीं कर सकता, क्योंकि उस पर बिल्कुल हमें सख्ती से मना किया गया कि आप कोई भी इवन हम राय भी नहीं दे सकते उस बारे में। कोशिश यही है कि जो भी मसले हैं मसाइल हैं वो आपस में बैठ के और जो सही फोरम्स हैं उनके वो किए जाएं। दूसरा ये जो अभी एक आपने देखा लाहौर में जो हुआ, उसके साथ इंशाल्लाह अभी पंजाब के दूसरे शहरों में भी ये होगा और सिंध में भी होगा और केपी में वैसे भी चल रहा है और उसको दायरे को बढ़ाया जाएगा। और इसमें सबसे ज्यादा जो लीड करने वाले होंगे वो पार्लियामेंटेरियंस होंगे और जो बड़े ओहदे रखते हैं पार्टी में वो होंगे। बिल्कुल बिल्कुल लगारी साहब, ये जहाँ पे हम लोग तनकीद करते हैं वहां पर इस बात को अप्रिशिएट भी करना चाहिए कि कम से कम खान साहब ने जो है वो पॉलिटिकल कमेटी को ये इख्तियार दिया कि वो सेनेट के टिकट का ऐलान करें और लड़ाई झगड़े खत्म करें और एक दूसरे पर तनकीद ना करें। ये बात अप्रिशिएट करने वाली है। शर्जील, अब आपकी तरफ जरा आऊंगी और एक टाइम जो है वो बहुत कम रह गया है कि बात की जाती है अवाम को सहूलत देने की। देखिए, आपने अभी जितनी भी बातें की, आपने पीटीआई पर जो भी कुछ कहा, जो बातें की, लेकिन हम बात करेंगे कुछ अवाम की, अवाम के मसाइल की जो कि जुड़े हुए हैं पीएमएल-एन से। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इतना ज्यादा इजाफा कर दिया गया, 15 दिन पहले फिर किया गया, तो क्या अवाम को ये सहूलत दी जा रही है, अवाम की रिलीफ के लिए ये पॉलिसीज बनाई जा रही है? देखिए बेनजीर, पहले मैं लगारी साहब की बात पर रिस्पॉन्ड करूंगा। कहते हैं गोलियां चलाएंगी, भाई
وہ آج تک ثبوت تو لا کے دکھا دیں. آپ کی وزیر اعلیٰ KPK نے کہہ دیا ہے کہ ہمارا جو ہجوم تھا وہ مشتعل تھا. آپ کی وزیر اعلیٰ KPK کہہ رہے ہیں. آپ یہ پرانا نا جھوٹا بیانیہ بنانا بند کریں. اس بار اگر آپ 5 اگست کو آئیں گے نا, آپ اپنی تدفین کریں گے. پہلے بھی آپ لوگوں نے عوام کو آگے کر کے اسٹیٹ کے اوپر حملہ کرنے کی کوشش کی ہے. آپ لوگوں کو تو شرم نہیں آتی کہ جب پاکستان کے اسٹیٹ گیسٹ آئے ہوتے ہیں آپ حملہ ور کرنے چلے آتے ہیں. آپ لوگوں نے پہلے بڑی طریقے آپ کی ناکام ہو گئی ہے. اس بار آپ آئیں تو یہ میرے خیال PTI اپنی سیاست میں کیل ٹھوکے گی آخری. اور یہ PTI سیاسی پارلیمانی زبان دیکھ لیں جو یہ استعمال کر رہے ہیں, یہ زبان ہے. قانون حرکت میں لیا قانون. اگر یہ احتجاج میں دھمکیاں مل رہی ہیں ابھی سے کہ آپ آئیں دیکھیں آخری چیز ٹھوکی جائے گی, یہ ہوگا وہ ہوگا, کوئی چھوٹی نہیں جائے گی. آپ لوگ آرمی چیف کے خلاف, ہمارے فیلڈ مارشل کے خلاف یہاں پہ یورپ میں بیٹھ کے, برطانیہ میں بیٹھ کے, امریکہ میں بیٹھ کے زلفی بخاری اور وہ شباز بھی جیسے لوڈے لپاڑے بٹھائے ہوئے ہیں بھائی, وہ کس طریقے سے پاکستان حکومت کے خلاف اور فوج کے خلاف پروپیگنڈا کریں. آپ لوگوں کو شرم نہیں آتی؟ اس میں پوری دنیا آپ کے فیلڈ مارشل کی تعریف کر رہی ہے. آپ اس فیلڈ مارشل کے بغل میں مبتلا ہیں, آپ اس موسم نقوی کے بغل میں مبتلا ہیں. آپ لوگ اسی سے نکل آئے. اس میں پاکستان اس میں پوری دنیا کی توجہ کا مرکز ہے. آپ جو مرضی کہہ لیں. دیکھیں بے نظیر, ارے بھائی میں آپ کے کہنے میں مستقل نہیں ہوں گا, نہ میں کوئی اس طرح کی کوئی جذباتی بات کروں گا. آپ یہ کوشش نہ کریں میرے اوپر, اصل میں آپ میرے اوپر یہ کوشش نہ کریں. آپ بہت ابھی آپ کو بہت سیکھنا پڑے گا بہت ساری اگر اس بار اسلام آباد چڑھائی کرنے آئیں گے تو یہ اپنی قبر میں کیل ٹھوکیں گے. PTI والے سیاسی قبر میں اپنی کیل ٹھوکیں گے. میں آج آپ کو بتا رہا ہوں یہ بات, اس بار کوئی رعایت برتی جائے گی اور اس بار یہ اٹل کا پول کراس کر کے دکھائیں. اگر یہ ان کے جو گنڈا پور ہے نا, یہ بڑی باتیں کرتے ہیں. اچھا جی, میں ذرا یہ اپنے ہماری جان چھپائے. اور یہ سینٹ کے ٹکٹ میں 5 کروڑ 10 کروڑ کی گولیاں چل رہی ہیں. وہ مرزا فیدی کون ہے بندہ جس کو اٹھا کے آپ لوگوں نے, آپ کو اپنے سیاسی ورکر ہے اس کے آپ لوگ پوچھتے نہیں ہیں. آپ لوگ بات کرتے ہیں کہ ہم روسیہ کی سیاست نہیں چاہتے, ہم سرمایہ میرے خیال لکھا ہوا ہے ان کے پاس, یہ پڑھے جا رہے ہیں جلدی جلدی پڑھتے جا رہے ہیں. لکھا ہوا ہوگا وہ پڑھتے جا رہے ہیں بیچارے. عمران خان کے بیٹے کون ہیں؟ پڑھ لیتے اچھی بات ہے, سبق یاد کرنا چاہیے بچوں کو. کون ہے آپ مجھے بتائیں وہ کون ہے؟ وہ جانشین آپ ان کو بنانے کی بات کریں کون ہے؟ اور اس بار لغاری صاحب سوچ سمجھ کے اسلام آباد چڑھائی کیجیے گا. اس بار محسن نقوی صاحب رعایت نہیں دیں گے. اس بار میں آپ کو بتا رہا ہوں, اس بار اگر آپ لوگ آئیں گے, قانون آپ لوگوں نے ہاتھ میں لیا تو آپ کے ساتھ اس بار آپ کو دل میں تارے دکھائیں گے انشاءاللہ. ریلیکس رہیں سر, ریلیکس رہیں. جب ہم آئیں گے تو آئیں گے. ابھی تو ایسا کوئی پلان نہیں بنا ہوا کہ اسلام آباد آنا ہے, کہاں آنا ہے. جب ہوگا تو تب آئیں گے انشاءاللہ. آپ ریلیکس رہیں, آپ فکر نہ کریں ہماری, آپ ہماری فکر نہ کریں سر. وہ اپنے آپ کو سنبھال لیں گے, کوئی ایشو نہیں ہے. اچھا میں آپ کو یہ بیٹھے ہوئے ہیں شرجیل صاحب, میں ذرا ایک منٹ ایک اور بات کر لوں. شرجیل صاحب میری بات سن لیجیے گا, اگر حوصلہ ہے تو, حوصلہ ہے تو بات سن لیں, حوصلہ ہے تو بات سن لیں میری. شرجیل بھائی آپ میری بات سن لیں, اگر آپ حوصلہ رکھیں تو میں آپ کو ایک بات بتاؤں. بازی کھٹی گئی تو عوام کا کہیں پر بھی بھلا نہیں ہوگا, کہیں پر بھی عوام دوست پالیسی نہیں ہوگی, اور اسی طرح تو میں کرتے ہوئے 4 سال گزر جائیں گے. اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت. اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت زیادہ رکھیے گا خیال. اللہ حافظ.